बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। हम तो खबर जेल से इमरान खान साहब का ये इमरजेंसी पैगाम जो इससे पहले कल जब वकला और साफ़ी हज़रात से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा था कि मैं बाकायदा तौर पर गौर कर रहा हूँ चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब से मुतल्लिक, और आर्टिकल 6 का भी उन्होंने मुतालबा किया। ये अहम तरीन मेरी खबर होगी। और दूसरा, हुकूमती ट्रैप जिस तरह कामयाब हुआ आज, बेचारे मासूम पीटीआई के वर्कर्स या पाकिस्तानी ये समझ रहे हैं कि शायद ये हुकूमत कर रही है या हुकूमत की वजह से हो रहा। नहीं, सिस्टम इतना मजेदार है। हुकूमत से भी तगड़े लोग इस मामले के पीछे हैं, जिसकी बिना में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जलसा मंसूख करना पड़ा। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ये कह रहे हैं कि हमारे साथ धोखा किया है क़यादत ने, क्योंकि जिस तरीके से तैयारियां की गई थी वो बड़ी हैरानकुन थी। और आज क्योंकि इमरान खान साहब की हिदायत भी थी कि इस जलसे को कामयाब करना है, ये सिचुएशन बड़ी इंटरेस्टिंग हो गई है, बड़ी दिलचस्प हो गई है। उसको भी आपके साथ मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ। तो अच्छा जी, सबसे पहले तो इस जलसे से मुताबिक बताएं, वही हुआ जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने दिया गया। पिंडी सॉरी इस्लामाबाद और पंजाब में आपको पता है वैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए रास्ते काफी बंद हैं। रात को एनओसी मुअत्तल किया गया था, और उस एनओसी के बावजूद बड़ी दुनिया इकट्ठी हुई थी तरनोल पे भी, और वैसे भी इस्लामाबाद और रावलपिंडी के गिरदोनवा के इलाकों के अंदर के एक साथ ही अपने अजीज वकार रिश्तेदारों के साथ या दोस्तों के साथ वक्त गुजार लेंगे। उसके बाद रात को सीधा एक साथ हम 5 बजे के बाद तरनोल के उस ग्राउंड के अंदर पहुंचेंगे जहां ये जलसा है। और लेकिन सुबह उठे तो पता चला जी कि मामला बिल्कुल मुख्तलिफ हो गया। और शुरू में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काफ़ी अग्रेसिव स्टांस दिखाया। कोई शक नहीं है, कुछ भी हो जाए हर हालत में हम जलसा करेंगे, क्योंकि इनको यकीन था कि आज सुबह हर हालत में अदालत जो है वो बाकायदा तौर पर ज़िली हुकूमत ने जो रात को फैसला किया था उसको मनसूख कर देगी, क्योंकि अदालती फैसले की रोशनी में ही ज़िली हुकूमत ने तरनोल में तीसरी ऑप्शन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जलसा करने की इजाज़त दी थी। तो बहरहाल इंतज़ामिया ने खुद इजाज़त दी थी तो कैसे हो सकता है, मगर जब अदालत गए तो वहाँ सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ थी। और शुएब शाहीन साहब बताते कि वो दरखास्त लेके वही गए। उन्होंने कहा सबसे पहले हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, उसके एडिशनल रजिस्ट्रार के पास गए, तो रजिस्ट्रार के पास हमने दरखास्त दी, तो उन्होंने कहा जब चीफ जस्टिस साहब मौजूद होंगे तो तभी हम उनको दरखास्त उनको दे सकेंगे, फाइल उन तक पहुंचा सकूंगा। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है। तो ये सीधा जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऑफिस में गए। ना वो मौजूद थे, ना उनका स्टाफ। कमला मौजूद था, सैटरडे था। हाँ, सैटरडे था, इसलिए वो मौजूद नहीं थे। तो उनका स्टाफ भी नहीं था, ना फ़ोन पे राब्ता था। तो ये सारी चीज़ें बड़ी कनेक्ट करती हैं एक-दूसरे के साथ। ख़ैर, इसको जिस तरीके से डॉट्स को जोड़ें, क्योंकि ये समझ रहे थे कि ज़िला इंतज़ामिया ने कैसे इनकार कर दिया? ये तो 2 जमा 2 4 तो है भी नहीं, कोई चीज़ें 2 जमा 2 4 हो भी नहीं रही। इजाज़त देने के बाद खुद एकदम कैसे दे दिया, और मुहर्रम और हराम को डाल के सारी इन्होंने आमिर मुग़ल के साथ मीटिंग थी, मीटिंग करते ही डीसी ऑफ़िस से आमिर मुग़ल को गिरफ्तार किया। पूरा एक स्टेप बनाया गया कि आज के दिन तक किसी तरीके से रहे, क्योंकि इनकी नीयत थी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ किसी तरीके से आज ये जलसा करे। क्योंकि करे, हम मना करें ये करे तो फिर किसी तरीके से 9 मई, और फिर तीसरा फिर वो जो रावियों के ज़रिए जो खबरें चलाई गई कि जी अफ़गानी उधर मौजूद हैं, अफ़गान शहरी उधर मौजूद हैं और बड़ा कुछ हो सकता है, 9 मई हो सकता है। ये रावी, इनके अपने रावी, जिनको रावी कहा जाता है, वो खुद बीच के अंदर इतना इन्वॉल्व हुए कि इनका था कि कोई ऐसा सीन क्रिएट ज़रूर करें पाकिस्तान से और सबक सिखाएँ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ। कोई 9 मई तो एस्टेब्लिश कर नहीं पा रहे। तो उन्होंने कहा कुछ इसी तरीके से कुछ इस तरह का काम किया जाए। तो इन्हें अंदाज़ा हो गया कि पीटीआई को भी कि 9 मई वाला सिलसिला ये बनाया जा सकता है, हमारे साथ कुछ ऐसा करेंगे। तो इस सूरत-ए-हाल को भाँपते हुए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत ने ना जलसा मुलतवी करने का फ़ैसला किया। और वर्कर गुस्से में हैं कि उन्होंने कहा पीटीआई की क़यादत ने हमें धोखा दिया, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद आ चुकी थी। अभी मैं आगे आपको बताता हूँ कि कौन लोग थे। फिर बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि हम आशूर के बाद, यौम आशूर के बाद जलसे करेंगे, और हमें उम्मीद है कि हमें कोई नहीं रोकेगा। यहाँ ये चीज़ थी। मीनवाइल अली अमीन गंडापुर साहब को पता नहीं था इस फैसले का। वो भी आए हुए थे अदालत में अपनी ज़मानतें जो उनकी मनसूख हुई थी उसको कन्फर्म कराने के लिए। तो उनका मसला था रावलपिंडी मोटरवे घेराव केस में ना, मोटरवे की रोड रोकी थी, उस पर उनके ऊपर केस था। तो वो भी बंदे लेकर आए थे, मगर बाद में उनको, उन्होंने कहा हर हालत में जलसा होगा, लेकिन उनको बाद में पता चला जलसा तो इंतज़ामिया ने मनसूख कर दिया है। हाँ, उन्होंने जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब से मुतल्लिक बड़ी सीधी-सीधी सुनाई आज अदालत के बाहर साफ़ियों के सामने। उन्होंने कहा काज़ी साहब आप हमारे केसेस से आराम से अलहदा हो जाएँ, क्योंकि कल अली अमीन गंडापुर की इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई है। अभी इमरान खान साहब ने कहा वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। तो उन्होंने कहा काज़ी साहब आप हमारे केसेस से आराम से अलहदा हो जाएँ, आप एक्सपोज़ हो चुके हैं।
آپ کے فیصلوں کی غلط تشریح ہوئی ہیں بقول آپ نے کہا تھا میں نے پارٹی نشان لیا تھا لیکن پارٹی تو ختم نہیں کی تھی. اس کے بعد جو ہمارے ساتھ ہوا جو آج تک ہو رہا ہے اس سب کے ذمہ دار آپ خود ہیں. تو آپ پلیز ہمارے کیسز سے علیحدہ ہو جائیں. تو یہاں تو یہ چیزیں چل رہی تھی. ادھر لاہور میں کیا تھا، 9 مئی کے کیسز تھے عمران خان صاحب کے اوپر. اس میں اور اے ٹی سی کی عدالت میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں تھے. جناح ہاؤس پہ حملے کا عمران خان صاحب پہ کیس تھا. عسکری ٹاور، تھانہ شادمان جلاؤ گھراؤ کیس پہ تھے. بیرسٹر سلمان صفدر پیش ہوئے نا، تو انہوں نے جج کے سامنے کہا کہ عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں بھی، وہ ہیں تو جیل میں، ڈیالہ جیل میں، ان کو پروڈیوس کیا نہیں جا رہا، ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا رہا. تو آپ ان کی غیر موجودگی میں بھی ضمانتیں کنفرم کرتے ہیں، کیونکہ تمام کے تمام کیسز ضمانتیں کنفرمیشن، کیونکہ عمران خان صاحب ادھر تھے نہیں، آلریڈی عمران خان صاحب حراست میں تھے 9 مئی کو. تو جج نے عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک پر پیش کرنے کی ہدایت کی اور عدالتی عملے کو بھی ہدایت کی، مگر عدالتی عملے نے کہا کہ ضلعی انتظامیہ سے رابطہ نہیں ہو رہا. میں نے کہا صرف یہی بتا دیں کہ عمران خان ڈیالہ جیل میں ہے، کیونکہ ایک پوری روٹین ہے نا اس کے اوپر آ جائے سارا معاملہ. تو سلمان صفدر صاحب نے کہا کسی سے رابطہ یہ کر ہی نہیں رہے. تو سلمان صفدر صاحب نے سپرنٹینڈنٹ جیل تک کا نمبر دیا جج صاحب کو. بہر عدالت ویڈیو لنک کی ہدایت کرتی رہی، لیکن پھر یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید انتظامیہ اکیلی نہیں ہے نا، ان کے پیچھے بہت کچھ ہے. تو کیونکہ انہیں یہ بھی پتا ہے کہ ضمانتیں کنفرم ہونا ہی ہے ہر حال میں، تو مگر عمران خان صاحب کو کہیں نہ کہیں لٹکائے رکھنا ہے. تو اس لیے آج بھی ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں. عدالتیں خیر کئی بار اس طرح کے احکامات دے چکی ہے کہ عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے، کیونکہ ضمانت کنفرم کرنے کے لیے اس شخص کا سامنے ہونا بہت ضروری ہے. فزیکل اپیرنس نہیں تو اس کی شکل کم از کم سامنے ضرور نظر آئے، تو اس لیے ویڈیو لنک کہہ رہے ہیں. تو اگر ضلعی انتظامیہ بھی یہ کہہ دے کہ ہاں، جیل انتظامیہ کا سپرنٹ کہتے ہیں کہ جی ہاں عمران خان صاحب میرے پاس ہے، تو اس کا مطلب سرکار کے پاس ہے نا، سرکار کے پاس عدالت بھی تو سرکار کی ہے، تو سرکار موجودگی ہے تو ضمانتیں کنفرم ہو سکتی ہے، لیکن ٹال مٹول سے کام لیا جا رہا ہے. ادھر عمران خان صاحب کے ٹویٹر سے ٹویٹ ہوا ہے جی، اور اس میں عمران خان صاحب نے بڑا ہنگامہ خیز مطالبہ کیا. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے تمام کیسز سے علیحدہ ہو جائیں. جی آفیشیل مطالبہ عمران خان صاحب کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ہوا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے کیسز سے علیحدہ ہو جائیں. اور رہی بات چیف الیکشن کمشنر کی، ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. اور میرا خیال ہے یہ آرٹیکل 6 لگنے والی بات وہی ہے، وہ جو فیصلے کی غلط تشریح کی گئی نا، جس میں قاضی فائزہ صاحب تو آرام سے سائڈ پہ نکل گئے کہ جناب میں نے پلے کا نشان لیا تھا، میں نے پارٹی پر پابندی نہیں لگائی تھی، تو پارٹی ختم نہیں کی تھی، تو اس لیے الیکشن کمیشن نے غلط تشریح کی ہے. کاش ان کا فیصلہ اتنا مبہم نہ ہوتا، کاش اس پہ سو موٹا ہی لے لیتے خود ہی کہ بھائی میں نے ایسا نہیں کہا تھا، میں سو موٹا لیتا ہوں. مگر چیزیں اسی طرح ہی جاری تھی جس طریقے سے پلان تھی، جس طریقے سے پانی کا بہاؤ چل رہا تھا، جس طریقے سے کریٹر نے کریٹ کی ہوئی تھی چیزیں، اسی طریقے سے چل رہی تھی. تو بہرحال یہ ایگریشن دوبارہ سے بڑھا ہے جی. عمران خان صاحب بڑی پیشنٹ کا مظاہرہ کر رہے تھے، وہ ابھی کرنل سے بات پھر اوپر آ گئی ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر کے لیے آرٹیکل 6 یس غداری چھوٹی چیز نہیں ہے جس کا عمران خان صاحب مطالبہ کر رہے ہیں، اور بھی پوری پی ٹی آئی نے اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. اور ادھر جسٹس طارق جہانگیری صاحب جو اگر نہ ٹریبونل کے فیصلے اٹھاتے، اگر اسلام آباد کے 3 کیسز کو ٹیک اپ نہ کرتے، فارم 45 کی فورنزک کا مطالبہ نہ کرتے، تو شاید ان کی زندگی سے متعلق کبھی کوئی بات بھی نہ کرتا. لیکن بہرحال جو ان کی ڈگری مبینہ طور پر جعلی قرار دی گئی ہے، ڈگری کے تو ٹرانسکرپٹ نہیں، لیکن یہ سرکولیٹ کر رہا ہے کہ جی ان کے رجسٹریشن نمبر جعلی ہے، وہ کسی اور شخص کے نام پر تھا. تو بہرحال کراچی یونیورسٹی سے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا میرے اطلاعات ہے کہ اجلاس ہوا جی، جو کورٹ رپورٹر رپورٹ کر رہے ہیں، اور رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ نے کراچی یونیورسٹی کو خط لکھا ہے اس سلسلے میں کہ جو ریفرنس بھیجا گیا جسٹس طارق جہانگیری سے آپ سے متعلق، اس کو کنفرم کرنے کے لیے یہ بتا دیں رول نمبر میں اختلاف ہے، رجسٹریشن نمبر میں تضاد ہے یا نہیں ہے. تو یہاں یہ کام بھی ہے. ادھر جسٹس شہزاد ملک صاحب کی بیٹی کو 10 دن کے اندر گرفتار کرنے کے لیے آئی جی صاحب کو انڈیا دے رہے ہیں. ہے نا مزیدار چیزیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.